अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप G7 इजलास अधूरा छोड़कर वतन वापस रवाना हो गए। सदर ट्रंप ने कहा कि कुछ खास वजूहात की वजह से जल्दी वापसी हो रही है। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि मशरिक़ वुस्ता की बिगड़ती हुई सूरत हाल के पेश नज़र दौरा मुख्तसर किया गया। खित्ते में कशीदगी में इजाफे पर अमरीकी सदर ने अहम मुशावरत के लिए वाशिंगटन DC वापसी को तरजीह दी। सदर ट्रंप ने सिचुएशन रूम में अहम इजलास बुला लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को सिचुएशन रूम में तैयार रहने का हुक्म दे दिया। पेंटागन चीफ का कहना है कि सदर ट्रंप अब भी ईरान के साथ न्यूक्लियर डील के लिए कोशां हैं। G7 मुमालिक का मुश्तरका एलामिया इख्तलाफात का शिकार। डोनाल्ड ट्रंप ने एलामिया में दस्तखत नहीं किए। G7 मुमालिक ने कहा कि ईरान के पास कभी भी जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। कनाडा में होने वाले इजलास में G7 मुमालिक के एलामिया में कहा गया है कि इसराइल को अपने दिफा का हक हासिल है। G7 एलामिया में ईरान इसराइल कशीदगी खत्म करने का मुतालबा किया गया। एलामिया के मुसवदे में तवानाई की मंडियों समेत मार्केट के इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ का अहद किया गया। G7 मुमालिक का मुश्तरका एलामिया जारी ना हो सका। ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। इसराइल को दिफा का हक हासिल है। एलामिया में कहा गया ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी खत्म होनी चाहिए। G7 मुमालिक का मुतालबा सामने आया। ईरान इसराइल कशीदगी खत्म करने के मुतालबे पर ट्रंप ने दस्तखत नहीं किए। G7 मुमालिक का मुश्तरका एलामिया इख्तलाफात का शिकार। ट्रंप ने दस्तखत नहीं किए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी शहरियों को फौरी तौर पर तेहरान से निकल जाने की वार्निंग जारी कर दी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर एक बयान में कहा कि सबको चाहिए कि तेहरान से फौरी तौर पर इनखला करें। ट्रंप का कहना था कि ईरान से कहा था न्यूक्लियर डील पर दस्तखत कर दें। इन्हें ऐसा करना चाहिए था। ईरान किसी सूरत न्यूक्लियर हथियार हासिल नहीं कर सकता। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इंसानी जानों का ज़िया शर्म की बात है। ईरान ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल बरसा दिए हैं। ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स हमलों के बाद तल अबीब और हाइफा में सायरन बज उठे। ईरानी हमले के बाद हाइफा रिफाइनरी की पैदावार मुकम्मल तौर पर रुक गई है, जबकि हमले में 3 मुलाजमीन हलाक हो गए हैं। ईरानी मीडिया का कहना है कि ताज़ा हमले फ़लस्तीन के इन इलाकों पर किए गए जहाँ पर इसराइली फ़ौज काबिज़ है। पासदारान इनकलाब का कहना है कि वादा सादिक़-ए-सुइम के तहत इसराइल पर हमले सुबह तक जारी रहेंगे। ईरान ने इसराइल पर हमलों के लिए हाइब्रिड मिसाइलों का इस्तेमाल किया। सायरन बजने के बाद इसराइली शहरियों में एक बार फिर खौफ व हिरास फैल गया। ईरानी मीडिया ने दावा किया है कि इसराइल के दिफाई निज़ाम आयरन डोम को हैक कर लिया गया है, जिसके नतीजे में इसराइल मिसाइल अपने ही इलाकों पर गिरने लगे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक आयरन डोम में तकनीकी मुदाखलत के बाद दिफाई मिसाइलों का रुख पलट गया, जिससे तल अबीब समेत मुख्तलिफ इलाकों में धमाके हुए। रॉयटर्स की जानिब से जारी एक वीडियो में दिखाया जा सकता है कि तल अबीब से फायर किए गए मिसाइल फ़ज़ा में बुलंद होने के बाद वापस ज़मीन की तरफ आते हैं। सोशल मीडिया पर वीडियो तेज़ी से वायरल हो गई है। ताहाल इसराइली हुकाम ने इन रिपोर्ट्स की तस्दीक या तरदीद नहीं की है। ताहम माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि अगर ये दुरुस्त है तो सिक्योरिटी के लिए खतरनाक पेशरफ्त हो सकती है। इसराइल के ईरान पर एक बार फिर हमले, इसराइली फ़ज़ाइया के शहरियों और अस्पतालों पर बमबारी, मीडिया हाउसेस को भी निशाने पर रख लिया। इसराइली फ़ज़ाइया ने मशरिक़ और मगरबी तेहरान में सिविलियन आबादी पर हमले किए। सयूनी फोर्सेस की ताज़ा कार्रवाइयों में तेहरान की सवा हाईवे, करमान शाह में फाराबी अस्पताल और अलाम में फायर स्टेशन को निशाना बनाया गया। तेहरान के करीब कुम हाईवे को इसराइली तैयारों ने निशाना बनाया। इसराइल ने तेहरान, मशहद, अस्फहान समेत कई अहम शाहराहों को निशाना बनाया। ईरान की हस्सास फोटो जौहरी तंसीबात पर भी मिसाइल दागे गए। सयूनी हुकूमत ने मगरबी सूबा एलाम के शहर मोसियान में म्यूनसिपलिटी की फायर ब्रिगेड की इमारत पर सफ़ाकाना हमला किया। ईरान पर इसराइली हमलों में 220 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं। हमलों में शहीद होने वालों में 90% आम शहरी शामिल हैं। पाकिस्तान समेत 21 मुस्लिम ममालिक ने ईरान पर इसराइली जारहत की मज़म्मत कर दी है। इस्लामी ममालिक की तरफ से मुश्तरका एलामिया जारी। एलामिया में कहा गया है कि 13 जून से ईरान पर इसराइल के हमलों को यकसर मुस्तरद करते हैं। एलामिया में आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के उसूलों की खिलाफ वर्जी की मज़म्मत की गई। एलामिया में मुतालबा किया गया कि खित्ते में कशीदगी कम, जंग बंदी और अमन की बहाली के लिए फ़ौरी इक़दाम किए जाएँ। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान का कहना है कि एलामिया मशरिक़ वुस्ता में तेज़ी से बदलती सूरत हाल के पेश नज़र जारी किया गया। मुश्तरका एलामी की तौसीक़ पाकिस्तान के अलावा सऊदी अरब, कतर, तुर्की, इराक, कुवैत, मिस्र, उर्दन, अलजज़ायर, बहरैन, ब्रुनाई, दारुस्सलाम, चाड, इत्तेहाद अल क़मरी, जबूती, लीबिया, मौरितानिया, सोमालिया, सूडान, ओमान और मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी की। एलामिया में कहा गया मशरिक़ वुस्ता को जौहरी और तबाहकुन हथियारों से पाक खित्ता बनाने की फौरी ज़रूरत है। ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात बहाल किए जाएँ।
تہران پر صہیونی حملوں میں 45 خواتین اور بچے بھی شہید۔ خواتین اور بچوں کی اموات نے جار ریاست کے اس دعوے کو جھوٹ ثابت کر دیا کہ اسرائیل صرف فوجی مقامات کو نشانہ بنا رہا ہے۔ صہیونی ریاست کے حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت 5 ایرانی جاں بحق، درجنوں زخمی۔ تہران ٹائمز کے مطابق اسرائیلی فضائی حملوں میں تہران کے رہائشی علاقوں کو نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں اب تک 45 خواتین اور بچے جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اسلامک ریپبلک براڈ کاسٹنگ IRIB کے دفتر پر اسرائیلی حملے کے بعد بھی نشریات جاری۔ اسرائیل نے حملہ کیا تو اس وقت ایک خاتون اینکر ٹی وی اسکرین پر موجود تھیں جو حملے کے وقت اٹھ کر چلی گئیں، تاہم تھوڑی ہی دیر بعد واپس آ گئیں اور نشریات کا سلسلہ دوبارہ شروع کر دیا۔ خاتون اینکر کا نام سحر امامی ہے۔ انہیں اس مشکل وقت میں اپنے اعصاب پر قابو رکھنے اور دوبارہ نشریات کا حصہ بننے پر سوشل میڈیا پر خوب سراہا جا رہا ہے۔ حملے کے بعد ٹی وی اسٹاف اسٹوڈیو میں مرگ بر اسرائیل کے نعرے لگاتا رہا اور نشریات جاری رکھیں۔ اسرائیلی ٹی وی چینل لائیو پروگرام کے دوران مبینہ طور پر ہیک کر لیا گیا۔ پروگرام کے دوران عجیب و غریب آوازیں سنائی دی گئیں۔ براہ راست نشریات کرنے والے اینکرز حیرانی سے دیکھتے رہے۔ ایران کے سائبر حملوں میں شہریوں کے فونز بھی ہیک کر لیے گئے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ایران نے اسرائیل پر سائبر حملہ کیا ہے، جس میں اسرائیلی شہریوں کو پناہ گاہوں میں جانے اور ایندھن ذخیرہ کرنے کے مقامات اور پیغامات موصول ہوئے ہیں۔ اسرائیلی حکام نے شہریوں کو ہدایت جاری کی ہے کہ یہ ایران کا سائبر حملہ ہے، عوام اس پر توجہ نہ دیں۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگسیت نے کہا ہے کہ مشرق وسطی میں اضافی دفاعی صلاحیتیں تعینات کرنے کا حکم دیا ہے۔ امریکی وزیر دفاع نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی فورسز کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ اضافی تعیناتی کا مقصد خطے میں ہماری دفاعی پوزیشن کو بڑھانا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکہ نے ملٹری ری فیولنگ جہازوں کی بڑی تعداد مشرق وسطی میں بھیجی ہے۔ مشرق وسطی میں امریکی جہاز اور طیارہ بردار بحری جہاز کی نقل و حرکت بھی ہوئی ہے۔ ایران کی جانب سے اسرائیلی کارروائی پر جوابی کارروائی کا اندیا۔ پہلے سرکاری بیان میں ایرانی مسلح افواج کا فیصلہ کن فوجی مرحلے کے آغاز کا اعلان۔ فوجی ترجمان کا کہنا ہے کہ تل ابیب کو فی الفور خالی کیا جائے۔ اسرائیلی شہریوں کو متنبہ کیا گیا ہے کہ زیر زمین ٹھکانوں میں پناہ لینا مناسب نہیں ہوگا۔ اعصاب ریاست انسانوں کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکتی ہے، جس کا اسے ہرگز موقع نہیں دیا جائے گا۔ تمام حساس مراکز کا ڈیٹا بیس مکمل کر لیا گیا ہے۔ بہت جلد فیصلہ کن مرحلے کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ موجودہ حالات میں امریکہ سے بالواسطہ مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں، تاہم مستقبل میں مذاکرات کا امکان مکمل طور پر مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ ترجمان نے پریس بریفنگ میں عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیلی حملوں کو روکنے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیلی جارحیت نہ صرف بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے بلکہ عالمی روایات کو بھی پامال کر رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو اب فیصلہ کن کردار ادا کرنا ہوگا اور جو ممالک اسرائیلی جارحیت کی حمایت کر رہے ہیں وہ اس کے شریک جرم تصور کیے جائیں گے۔ اقوام متحدہ میں ایرانی مندوب عامر سعید کا اقوام متحدہ سلامتی کونسل کو خط، کہا اسرائیل پر ایرانی حملے دفاع میں کیے جا رہے ہیں۔ ایرانی مندوب نے کہا کہ اسرائیل پر حملے متناسب اور دفاعی آپریشن ہیں۔ اسرائیل پر حملوں میں فوجی اہداف اور متعلقہ ڈھانچوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اسرائیل پر ایرانی حملے دفاع میں کیے جا رہے ہیں۔ ایرانی مندوب کی جانب سے خط میں کہا گیا اسرائیل پر حملے متناسب اور دفاعی آپشن کے طور پر کیے جا رہے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ترک صدر رجب طیب اردوان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ایران اسرائیل کشیدہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ ایران پر حملے بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ اسرائیل کے حملے علاقائی امن کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے صدر اردوان کی خطے میں قیام امن کے لیے کاوشوں کو سراہا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا مصری ہم منصب بدر عبدالعطائی سے رابطہ ہوا ہے۔ دونوں وزراء خارجہ نے خطے کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار اور بدر عبدالعطائی نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی امن و استحکام کے لیے قریبی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ پاکستان خطے میں قیام امن کے لیے کردار ادا کرتا رہے گا۔ دونوں وزراء خارجہ نے عالمی قوانین کی پاسداری پر زور دیا۔ نواز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، کہا پاکستان کی خوش نصیبی ہے کہ آج ایٹمی طاقت ہیں۔ ایران پر حملہ کون سی انسانیت ہے؟ ایران کے ساتھ کھڑے تھے اور کھڑے رہیں گے۔ پاکستان کی خوش نصیبی ہے کہ آج ایٹمی طاقت ہے۔
معاشرے میں پاکستان کی خوش نصیبی ہے کہ پاکستان آج ایک ایٹمی ملک ہے. ایسے ہی اٹھ کے تو کسی کو آ کے حملہ کر دینا, کسی کے گھر کو آ کے جلا دینا, یہ کوئی بات ہے؟ یہ کون سے معاشرے میں ایسا ہوتا ہے؟ ہم بالکل کھڑے ہیں, ایران کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ.